अस्सलाम दोस्तों, साइड पे मौजूद फखर में खुश आमदीद। इमरान खान के गिर्द घेरा तंग होते ही परवेज़ इलाही ने भी इमरान खान को आंखें दिखाना शुरू कर दी हैं और एक नया सियासी धमाका करते हुए फवाद चौधरी साहब को शट अप कॉल दे दी। ना सिर्फ ये कि फवाद चौधरी साहब को शट अप कॉल दे दी, बल्कि ब्यूरोक्रेसी के लिए भी एक बहुत बड़ा हुक्म सादर कर दिया है। और उस हुक्म के तहत बात यह है कि जनाब कि सिर्फ और सिर्फ मेरा ही हुक्म मानना है, मेरे अलावा किसी और का हुक्म नहीं मानना। क्योंकि इमरान खान साहब की तरफ से पंजाब हुकूमत मिलने के साथ ही पंजाब हुकूमत को बनी गाला से चलाने के लिए यहाँ पर दो अपॉइंटमेंट्स की गई थी, एक शफकत महमूद साहब की और दूसरी फवाद चौधरी साहब की। शफकत महमूद साहब की कोऑर्डिनेशन की जिम्मेदारी लगाई गई थी और इसके साथ साथ ब्यूरोक्रेसी को शफकत महमूद को रिपोर्ट करने की हदायत की गई थी, जबकि फवाद चौधरी साहब को जो जिम्मेदारी दी थी वो अमलन उसका एक ऐलान भी किया गया था, जिसके तहत ये जो प्रोसिक्यूशन डिपार्टमेंट है, होम डिपार्टमेंट है और एंटी करप्शन है और दीगर इस तरह के जो इदारे हैं जिनका ताल्लुक कानून नाफिज करने वाले मामलात के साथ है, उसको फवाद चौधरी के तहत कर दिया गया था। जिसके बाद ये ऐलान किया गया था कि 25 मई को पीटीआई के लॉन्ग मार्च पर होने वाले पुलिस के क्रैक डाउन की ना सिर्फ इंक्वायरी की जाएगी, बल्कि इसके अंदर जो जो अफराद जिन्होंने हुक्म दिया, जिन्होंने इन अहकामात को बजा लाए, उन सब को भी आईनी हाथों के साथ निपटा जाएगा। अब इस हवाले से जो परवेज़ इलाही साहब हैं, उन्होंने जब हवा का रुख देखा तो उन्होंने भी ज़रा थोड़ा सा अपना पैंतरा बदला है और इमरान खान साहब को ज़रा सी आंखें दिखाना शुरू की हैं और इमरान खान साहब के इस फैसले को ओवर रूल करके साइड पर रख दिया है। जिसके बाद पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के सर्कल्स में यह खबर गर्म है कि यार कहीं हमसे कोई गलती तो नहीं होगी परवेज़ इलाही साहब को चीफ मिनिस्टर बना के। क्योंकि परवेज़ इलाही साहब ने जिस तरीके से जियो के प्रोग्राम जियो पाकिस्तान में आज सुबह गुफ्तगू करते हुए पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की तरफ से वो जो बयान शहबाज गिल साहब की तरफ से जारी किया गया था, उससे उन्होंने फासला इख्तियार किया। ना सिर्फ फासला इख्तियार किया बल्कि शहबाज गिल साहब को भी खरी खरी सुना दी और इमरान खान को मशवरा दे दिया कि शहबाज गिल जैसे लोगों को अपने से दूर करें, उनके साथ फासला करें, उनको उनके ज़रिए अपनी तर्जुमानी ना कराएं। इससे इस बात की तरफ इशारा मिलता है कि लग रहा है जैसे पंजाब को अमलन इस्टेब्लिशमेंट के हवाले कर दिया गया है। आप यकीनन जानना चाहेंगे कि ऐसा क्या हुआ, जिसके बाद परवेज़ इलाही साहब की तरफ से इंतहाई इकदाम सामने आया। फवाद चौधरी साहब के किस अमल में परवेज़ इलाही साहब रुकावट बने और ब्यूरोक्रेसी को कौन सा हुक्म सादर किया गया, इस सारी सूरत हाल पर आपके साथ बात करूंगा। मामला कुछ यूँ है कि इमरान खान साहब की तरफ से पंजाब हुकूमत का चार्ज संभालने के फ़ौरन बाद ही दो ऐलानात किए गए, शफकत महमूद साहब का और फवाद चौधरी साहब का। और फवाद चौधरी साहब के ज़िम्मे चूँकि वो तमाम डिपार्टमेंट्स लगा दिए गए जिनके ज़रिए हुकूमत अपनी रिट को इस्टेब्लिश करती है, यानी पुलिस, यानी प्रोसिक्यूशन, यानी एंटी करप्शन और इसके साथ साथ होम डिपार्टमेंट। ये वो तमाम हैं जिसके ज़रिए हुकूमत अपने पैरों पर खड़ी भी होती हुई नज़र आती है और रिट ऑफ द गवर्नमेंट वो इस्टेब्लिश भी होती है। अब फवाद चौधरी साहब की जिम्मेदारी लगाई गई कि जनाब आपने 25 मई के जो वाक़यात हैं उनकी तहकीकात करवानी है, इन इदारों से करानी है और नून लीग के लिए यहाँ पर उनके पैरों के नीचे ज़मीन को बहुत ज़्यादा गर्म कर देना है, ताकि हमें मरकज़ में कुछ थोड़ी बहुत गुंजाइशें हासिल हो सकें और हमने फ्यूचर की जो पॉलिटिक्स करनी है उसके लिए भी हमारे लिए कुछ थोड़ी सी राह हमवार हो सके। इस चक्कर के अंदर फवाद चौधरी साहब ने यहाँ पर अपने MPAs, MNAs और ब्यूरोक्रेसी और पुलिस अफसरान का एक इजलास तलब कर लिया। अब जैसे ही इस बात की इतला मिली परवेज़ इलाही साहब को कि फवाद चौधरी साहब ने इस तरीके से एक इजलास तलब किया है और उसके अंदर ब्यूरोक्रेसी और पुलिस अफसरान को ये कहा गया कि आपने इस इजलास में शिरकत करनी है, जो परवेज़ इलाही साहब हैं उन्होंने इस मौके से फ़ायदा उठाते हुए फौरी तौर पर एक कदम उठाया। सबसे पहले उन्होंने इमरान खान साहब को टेलीफोन किया और इमरान खान साहब को टेलीफोन करने के बाद उनका ये कहना था कि भाई यहाँ पे मैं मौजूद हूँ, आपने जो काम करना है मुझसे कराएं। ये क्या बात हुई कि यहाँ पर आपने प्रॉक्सीज़ के ज़रिए निज़ाम चलाना है। फवाद चौधरी ने इजलास बुला लिया, मुझे पता ही नहीं है कि इजलास बुलाया गया है। उन्होंने वहाँ पर MPAs, MNAs को भी बुला लिया। ठीक है, अगर वो पार्टी का इजलास बुलाएं तो किसी को कोई एतराज़ करना बनता नहीं है, लेकिन जब वो पुलिस के आला अफसरान को बुलाएंगे, जब वो ब्यूरोक्रेसी के आला अफसरान को बुलाएंगे, तब एतराज़ बनता है। और ये वैलिड एतराज़ है कि ब्यूरोक्रेसी और पुलिस को हुकूमत के ताबे होना चाहिए, ना कि किसी एक ऐसी शख्सियत के ताबे हो जो पंजाब गवर्नमेंट के साथ जिसका कोई लेना देना नहीं है। ना वो मेरा मुशीर है, ना वो मेरा मामले खुसूसी है, ना ही वो MP है। तो
किस चक्कर के अंदर ये पुलिस वहाँ पर जाएगी। और उन्होंने कहा इमरान खान साहब को वाज़ेह तौर पर कि मैंने अफसरान को मना कर दिया है कि वो फवाद चौधरी साहब की तरफ से बुलाए गए इस इजलास में कतई तौर पर शिरकत नहीं करेंगे। इमरान खान साहब ने जब परवेज़ इलाही साहब की ये वाली मामला देखा, ये वाली टोन देखी, तो उन्होंने कहा कि अच्छा मैं फवाद चौधरी से बात करता हूँ। उसके बाद उन्होंने फवाद चौधरी साहब को फ़ोन किया, उन्होंने कहा यार अभी जो तुमने इजलास बुलाया हुआ था इस इजलास को भी पोस्टपोन कर दो, आज हम ये इजलास नहीं करेंगे क्योंकि आज हमारे पास करने के लिए बहुत सारे काम हैं, लिहाजा इस्लामाबाद आ जाओ, छोड़ो लाहौर को, जो भी एक्टिविटी करनी है वो हम इस्लामाबाद में करेंगे। अब परवेज़ इलाही साहब ने इसके साथ साथ ब्यूरोक्रेसी को भी हुक्म जारी कर दिया और उनका इस हुक्म के अंदर ये मानना था, ये कहना था कि जनाब ये जो हुक्म है ये यहाँ पर पंजाब के अंदर ये सिर्फ मेरा चलेगा, मेरे अलावा किसी और बंदे का ना हुक्म आपने मानना है, ना ही आपको इस हवाले से कोई हुक्म मानने की ज़रूरत है। और आपको इस किस्म का कोई भी अहकामात दे तो फिर आपने मुझे बताना है, मैं जानूँ और मेरा काम। इसी तरीके से जो मीडिया पर उनकी गुफ्तगू आई है परवेज़ इलाही साहब की, उसके अंदर भी उन्होंने इस बात का इजहार करके इमरान खान साहब के लिए एक और सरप्राइज़ को जनरेट कर दिया, जिसमें उनका ये मानना है कि पंजाब हुकूमत किसी भी सूरत मरकज़ी हुकूमत के साथ महाजरा ही नहीं करेगी, उनके कामों में रुकावट नहीं पैदा करेगी, किसी के खिलाफ इंतकामी कार्रवाई नहीं करेगी, किसी को गिरफ्तार नहीं करेगी, किसी के खिलाफ जो जाली मुकदमात हैं वो दर्ज नहीं किए जाएंगे। अब ये कहना परवेज़ इलाही साहब की तरफ से एक टीवी टॉक शो के अंदर बैठ के इस बात का इजहार है कि परवेज़ इलाही साहब ने इमरान खान साहब को एक बहुत बड़ा झटका दे दिया है और मुस्तकबिल के अंदर इमरान खान साहब को ऐसे पॉलिटिकल सरप्राइजेस के लिए अब खासी हद तक तैयार रहना चाहिए, क्योंकि परवेज़ इलाही साहब ने ये मौजूदा सूरत हाल के अंदर अब इमरान खान साहब को कमज़ोर विकेट पर देखते हुए अपने पैरों पर वज़न डालकर इमरान खान साहब को ये कह दिया है कि नहीं जनाब आप की जो डोमेन है अब अपनी डोमेन में रहें, मुझे उस्मान बुज़दार समझने की कोशिश ना करें, ना मैं उस्मान बुज़दार हूँ और ना ही मैं उस्मान बुज़दार की तरह काम करूँगा। जब वो ये कहते हैं कि जनाब जिस वक्त वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब आए लाहौर और यहाँ से वो गए डीजी खान, मैंने खुद चीफ सेक्रेटरी और आईजी पंजाब को कहा कि आपने प्राइम मिनिस्टर के साथ जाना है और वहाँ पर वो जो ऐलानात करेंगे उन ऐलानात के ऊपर आपने अमल दरामद करना है। तो इसका ज़रिए परवेज़ इलाही साहब ने शहबाज शरीफ साहब को भी एक पैगाम दिया कि जनाब मेरे नाल मिलके रल मिल के कम करने हैं, किसी को भी तंग ना मैं करूँगा ना कोई मुझे तंग करे। और इस सूरत हाल में इमरान खान साहब के लिए ये एक पॉलिटिकल सेटबैक है। इस बात में अब कोई दो राय नहीं है कि अगर वो शहबाज शरीफ साहब के अहकामात को बजा लाने के लिए तैयार हैं, वो मरकज़ और सूबे के दरमियान एक कोऑर्डिनेशन की फ़ज़ा कायम करना चाहते हैं, वो ब्यूरोक्रेसी के ज़रिए ये पैगाम देना चाहते हैं शहबाज शरीफ साहब को कि जनाब आप पंजाब में खड़े होकर जो हुक्म सादर करेंगे उसके ऊपर लेटर एंड स्पिरिट में अमल किया जाएगा। तो इसका मतलब ये है कि वो इमरान खान साहब को भी एक पैगाम देना चाहते हैं कि अगर आपने मेरे बालों पर काटने की कोशिश की तो मेरे पास एक प्लान बी भी है और मैं उस प्लान बी के ऊपर अमल दरामद करते हुए यहाँ से पंजाब में आपका सारे का सारा जो पॉलिटिकल आपने बनाने की कोशिश कर रहे हैं इसको मैं मुकम्मल तौर पर ज़ाया भी कर सकता हूं और अपने लिए नई पॉलिटिकल गुंजाइशें भी पैदा कर सकता हूं। और इस सूरत हाल में यकीनी तौर पर ये जो फैसला है परवेज़ इलाही साहब का, ये इमरान खान साहब के लिए एक बहुत बड़ा सेटबैक है। अब इमरान खान साहब ने जब इजलास किया आज से 2 दिन पहले, उस इजलास में भी इस बारे में ये बात हुई थी कि जनाब पंजाब के अंदर हमें उस तरीके से काम करने की गुंजाइश नहीं मिल रही जिस तरीके से हम चाहते हैं, जिस तरीके से हम अपनी वजारतों को चलाना चाहते हैं या जिस तरीके से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को पंजाब के अंदर मजबूत करना चाहते हैं। और ख़ास तौर पर वो कौमी असम्बली के हल्के 2 जहाँ पर यहाँ इलेक्शंस होने जा रहे हैं, 3 हल्के, वहाँ पर हमें पंजाब गवर्नमेंट की सपोर्ट चाहिए ताकि वहाँ पर हम जाके अपना काम कर सकें। लेकिन ब्यूरोक्रेसी हमारी बात मानने के लिए तैयार नहीं हो रही। दूसरी जानिब ब्यूरोक्रेसी के हवाले से भी परवेज़ इलाही साहब का ये कहना था कि जनाब ये जो ब्यूरोक्रेसी है, मैंने कभी ये कोशिश नहीं की कि मैंने ब्यूरोक्रेसी को तंग करूं या ब्यूरोक्रेसी को ह्यूमिलेट करूं। मैंने जब माजी के अंदर भी चीफ मिनिस्टर था उस वक्त भी मैंने
نے ہمیشہ بیوروکریسی کا ساتھ دیا ہے اور بیوروکریسی کو عزت دی ہے، اور عزت دینے کے ساتھ ہی میں نے اپنا جو منصوبہ جات تھے ان کو عملی جامہ پہنایا ہے۔ جہاں تک چیف سیکرٹری پنجاب کامران افضل صاحب کی بات ہے، ان کا کوئی ذاتی ایشو ہے، وہ اگر اس ذاتی ایشو کے اوپر پنجاب سے جانا چاہیں جس کی انہوں نے درخواست دی ہے تو میں ان کو نہیں روکوں گا، البتہ وفاق کی طرف سے جو چیف سیکرٹری آئے گا اس کو ویلکم کروں گا۔ یعنی وفاق کے ساتھ پرویز الہی صاحب کہتے ہیں کہ جناب مکمل طور پر الائنمنٹ ہونی چاہیے، اور عمران خان صاحب اگر کسی بھی معاملے پر اس میں مداخلت کرنے کی کوشش کریں گے تو وہاں پر ان کو ریزسٹنس ملے گی۔ تو کیا اس ساری صورتحال میں عمران خان صاحب جو پنجاب کی حکومت لے کے جو آبجیکٹیوز اس کے نتیجے میں حاصل کرنا چاہتے تھے اب وہ ان کے پاس آئیں گے؟ اس کے اوپر میرا جواب تو لگتا ہے کہ نہیں ہے، کیونکہ اگر ایسا ہوتا تو پرویز الہی صاحب خاموشی کے ساتھ چیف منسٹر کے عہدے پر بیٹھے رہتے، 8 کلب کے وزیر اعلیٰ رہتے، آگے پیچھے ہوٹر والی گاڑیاں ان کی چلتی رہتی، وہ اپنا رانجھا راضی کرتے، بالکل عثمان بزدار کی طرح، جہاں پر عمران خان صاحب نے اسلام آباد وزیر اعظم ہاؤس میں بیٹھ کر 4.25 سال پنجاب کو چلایا تھا۔ عمران خان صاحب اس مرتبہ بھی یہی سمجھتے تھے کہ وہ بنی گالہ میں بیٹھ کر صورتحال کو چلائیں گے، لیکن ایسا نہیں ہے۔ اب جس طریقے سے کریک ڈاؤن کا آغاز ہوا ہے پاکستان تحریک انصاف کے خلاف، اور جس طریقے سے عمران خان صاحب اور ان کی جماعت نے اداروں کو ٹارگٹ کرنے کے لیے ٹرینڈز بنائے تھے، جب اس کا جواب آیا ہے تو پھر عمران خان صاحب کی طرف سے جو ابھی تک کوئی آفیشیل رد عمل سامنے نہیں ہے، البتہ یہ بات ضرور ہے کہ آج شام کو کسی بھی وقت وہ پریس کانفرنس کے نام پر قوم سے خطاب کریں گے اور بتائیں گے کہ ان کا موقف کیا ہے، اور امکانی طور پر وہ شہباز گل صاحب کے بیان سے تھوڑا سا ڈسٹنس اختیار کرنے کی کوشش کریں گے، کیونکہ شیخ رشید احمد صاحب جو عوامی مسلم لیگ کے روح روامی ہیں، ان کی طرف سے بھی ایک بیان سامنے آیا ہے، ایک سٹیٹمنٹ سامنے آئی ہے جس کے اندر ان کا یہ کہنا تھا کہ ملک تیزی سے سیاسی تصادم کی طرف بڑھ رہا ہے، حکومت کی نہ سیاسی شکل ہے نہ سیاسی عقل ہے، نہ یہ کچھ ڈیلیور کر سکتے ہیں، اقتدار میں ہوں تو اداروں کے گیت گاتے ہیں، اب -1 نہیں -all ہوگا، سب گھر جائیں گے۔ اب اگر وہ یہ بات کر رہے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے جو میری سمجھ میں آ رہا ہے کہ عمران خان صاحب اس معاملے پر کسی بھی صورت پیچھے نہیں ہٹیں گے، یا کسی حد تک اگر وہ پیچھے ہٹیں گے تو اس کے بعد دوبارہ وہ اپنے اسی نیریٹو کو آگے بڑھانے کی کوشش کریں گے، معاملہ کو ٹھنڈا کرنے کے بعد، جس پر وہ آلریڈی کنونسڈ بھی ہیں اور اس کے ذریعے انہوں نے پولیٹیکل مائلیجز بھی حاصل کی ہیں۔ مثال کے طور پر عمران خان صاحب کا اقتدار سے نکلنے سے پہلے جو انہوں نے نیریٹو بنایا تھا وہ کیا تھا؟ نیریٹو وہ تھا غیر ملکی سازش کا نیریٹو، کہ مجھے اقتدار سے نکالا گیا ایک غیر ملکی سازش کے تحت۔ پھر امریکہ سے اس بات کی اطلاع ملی کہ خود پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ نے اس شخصیت کے ساتھ رابطہ کیا ہے، یعنی انڈر سیکرٹری آف اسٹیٹ ڈونلڈ لو کے ساتھ، جن کے اوپر یہ الزام عائد کیا جا رہا تھا کہ انہوں نے سازش رچی، اور انہوں نے یہ جو عمران خان، یہ جو پاکستان میں جو امریکہ میں پاکستان کے سفیر تھے اسد مجید خان صاحب، ان کے ساتھ انہوں نے دھمکی امیز لہجے میں بات کی، جس کا ذکر انہوں نے سائفر میں کیا، اور وہ سائفر جب یہاں پر پاکستان میں آیا تو عمران خان صاحب کے نزدیک وہ ایک سازش کی نشاندہی کرتا تھا جس کی تحقیقات ہونی چاہیے تھی، لیکن بقول عمران خان صاحب ان کے علم میں نہیں ہے کہ ایسی کوئی تحقیقات ہوئی۔ پھر وہ اسی ایک چیز کو لے کر آگے بڑھتے ہیں اور اپنا نیریٹو بلڈ کرتے ہیں، کیونکہ اگر سازش ہوتی ہے عمران خان صاحب کے بقول ان کی حکومت کے خلاف تو پھر یہاں پر جو ان کے ہینڈلرز تھے اس کو انہوں نے کہا کہ یہ یہاں کی جو پولیٹیکل لیڈرشپ تھی وہ تھی، اور اس امکان کو کچھ عرصے کے بعد پچھلے مہینے عمران خان صاحب ہی کی جماعت کے منتخب صدر عارف علوی صاحب نے مسترد کر دیا، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ جناب پاکستان کی کسی پولیٹیکل پارٹی کسی سازش کا حصہ نہیں بنی، اور یہ جو تحریک عدم اعتماد تھی عمران خان صاحب کے خلاف یہ جینون یہاں کا انٹرنل معاملہ تھا، یعنی خود پارٹی کے اندر سے عارف علوی صاحب نے عمران خان صاحب کے اس موقف کو رد کر دیا۔ اب اگر اسٹیبلشمنٹ کے اوپر بھی جو عمران خان صاحب کا موقف ہے وہ اس سے پیچھے ہٹتے ہیں تو ان کے پاس کون سا بیانیہ رہ جائے گا جس کو لے کر وہ عوام کے سامنے جائیں گے، کیونکہ اب وہ نہ غیر ملکی سازش کے حوالے سے اداروں کے رول کے اوپر تنقید کر سکتے ہیں کہ جناب انہوں نے تحقیقات نہیں کی، اگر یہ تحقیقات کر لیتے تو یہ سازش کے سارے تانے بانے منظر عام پر آ جاتے، اب تو وہ یہ بات کہنے کی بھی پوزیشن میں نہیں ہے۔ اس کے ساتھ جو دوسرا ان کا نیریٹو تھا وہ اداروں کے حوالے سے تھا، عدالتیں رات کو 12 بجے کیوں کھلیں، پریزن وینز کیوں آئیں، پولیس کیوں آ گئی، یہی والا ان کا
کا نیریٹو تھا نا، وہ کون تھا والا نیریٹو تھا، وہ کون تھا، مسٹر ایکس تھا، مسٹر وائی تھا، اسی اشاروں کنایوں کے اندر وہ باتیں کرتے رہے نا نیوٹرلز کے حوالے سے۔ اب موجودہ حالات میں وہ اسٹیبلشمنٹ کو بھی اس طریقے سے اب آڑے ہاتھوں نہیں لے سکتے، کیونکہ ان کے پاس اب یہ والی بھی پولیٹیکل گنجائش کم ہوتی چلی جا رہی ہے۔ اب ان کے پاس اگر وہ 13 اگست کا جلسہ کرتے ہیں، جس کے اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا وہ اس جلسہ کرنے کا اعلان بھی کرتے ہیں یا نہیں کرتے، کیونکہ جیسے جیسے وقت گزرتا جا رہا ہے، گزشتہ 2 دن میں پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے کوئی ایک بندے نے اس حوالے سے بات نہیں کی کہ 13 اگست کا جلسہ بڑا عظیم و شان جلسہ ہوگا، عمران خان صاحب نئے پولیٹیکل بیانیے کی بنیاد رکھیں گے، یا عمران خان صاحب ملک کو بحرانوں سے نکالنے کے لیے ایک کانکریٹ لاہ عمل دیں گے۔ ابھی تک کسی کی طرف سے گزشتہ 2 دن میں یہ والی بات سامنے نہیں آئی، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس مرتبہ عمران خان صاحب کے پاس نیریٹو اس حوالے سے کوئی نہیں ہوگا جو وہ ماضی کے اندر اپناتے رہے ہیں، جس کے ذریعے وہ لوگوں کو اٹریکٹ کرتے رہے ہیں۔ اور اگر عمران خان صاحب کے پاس نیریٹو نہیں ہوگا تو پھر عمران خان صاحب لوگوں کو کیا بتائیں گے، کیونکہ اس کے بعد ان کے پاس صرف ایک چیز رہ جاتی ہے، وہ ہے حکومت کی کارکردگی، اور حکومت کی کارکردگی ان کے لیے پاس ایسی ہے نہیں جس کے ذریعے وہ لوگوں کو بتائیں کہ میں نے کون سی کارکردگی کی ہے۔ احساس پروگرام وہ BISP تھا، جس کا نام چینج کر کے احساس پروگرام رکھ دیا گیا۔ یہ جو کھانے والا پروجیکٹ ہے، یہ سیلانی والوں کا پروجیکٹ ہے، خود سیلانی والے بھی اس بات کا اظہار کر چکے ہیں کہ جناب یہ ہم ہی اس کو فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں، گورنمنٹ کا اس کے اندر کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ تو باقی رہ کیا جاتا ہے، کوئی پروجیکٹ ایسا نہیں ہے جس کے اوپر عمران خان صاحب یہ کہہ سکیں کہ اس کی بیس پر میں آگے بڑھوں گا۔ عمران خان صاحب کے پاس آپشن کون سی رہ جاتی تھی؟ آپشن رہ جاتی تھی ان کے پاس پنجاب، جہاں پر وہ ایک محاذ رأی کی کیفیت بنانے کے بعد فیڈرل گورنمنٹ کو بلیک میل کر سکتے تھے، اور یہ والا آپشن پرویز الہی صاحب کی طرف سے موجودہ بیانات سامنے آنے کے بعد ان کے ہاتھ سے نکلتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ کیونکہ اگر ایسا کوئی نوبت آئی جہاں پر عمران خان صاحب کو پنجاب سے اسٹیبلشمنٹ اداروں یا مرکز کے خلاف کوئی موومنٹ چلانی پڑی، یا اس کے لیے کچھ ان کو پنجاب گورنمنٹ کی سپورٹ حاصل کرنے کی ضرورت پڑی، تو پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس موقع پر پرویز الہی صاحب کا فیصلہ کیا ہوگا۔ کیونکہ اگر ان کا فیصلہ بالکل ویسے ہی آتا ہے جیسے میں نے گفتگو کے آغاز میں ذکر کیا، تو پھر عمران خان صاحب کے پاس آپشنز بالکل ہی محدود ہو جائیں گے، جو ہوتے ہوئے بظاہر نظر بھی آ رہے ہیں۔ اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔